मैं अपना सर पकड़े रोए जा रही थी। ये सब क्या हो गया था? 2 दिन बाद मेरी बेटी की शादी थी और इसके सुतेले बाप ने जो कुछ मेरी बेटी के साथ किया था, मेरा जी चाहा कि मैं इस शख्स का कत्ल कर दूं, इसे जान से मार डालूं। इस शख्स ने मुझे जीते जी मार डाला था। मैं अपना सर पकड़े रोए जा रही थी। मेरी बेटी अपनी उजड़ी बिखरी हालत पर गुमसुम किसी मुजस्मे की तरह बैठी थी। ना वो रो रही थी और ना वो कुछ बोल रही थी। मैं बार बार इससे पूछ रही थी कि वो मुझे बताए कि इसके साथ हुआ क्या, लेकिन वो अपनी पत्थर आंखों से मुझे देख रही थी, जैसे मैं इसके लिए अजनबी हूँ। शायद ये मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा गलत फैसला था, और वो था मेरी दूसरी शादी, जिसने मुझे तो बर्बाद किया ही था और अब मेरी बेटी को भी कहीं का नहीं छोड़ा था। मैं फूट फूट कर रो रही थी। मुझे अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी याद आने लगी। मेरे शोहर का जवानी में ही इंतकाल हुआ था। मेरी बेटी इस वक्त 10 बरस की थी। मेरे शोहर की हादसाती मौत ने तो जैसे मुझे जीते जी मार डाला था। मुझे ना अपनी होश थी और ना अपनी बेटी की। मैं गुमसुम बैठी थी। जब मेरे हाथ पर पहनी कांच की चूड़ियाँ मेरी सास ने मेरे हाथों को ज़मीन पर बेदर्दी से मार मार कर तोड़ डाली थी, मेरे जेवरात को नोच नोच कर उतारा गया था। जो दर्द मुझे किस्मत के हाथों मिला था, इसकी शिद्दत इतनी थी कि ना मुझे अपने ज़ख्मी हाथों की परवाह थी कि जिस पर चूड़ियाँ टूट कर पेवस्त होकर ज़ख्म कर चुकी थीं, और ना ही लोगों का मेरे साथ किए जाने वाले जाहिलाना रवैये पर। मेरी सास ने मुझे सफ़ेद चादर पहना दी और मुझे एक कमरे में बंद कर दिया। मैं इद्दत में थी। मेरे वालिदैन गरीब थे। मेरी बेवगी में मेरा और मेरी बेटी का बोझ नहीं उठा सकते थे, इसलिए मुझ पर किए जाने वाले रवैये पर खामोश ही रहे। मेरी सास मेरे शोहर की ज़िंदगी में ही कभी मेरी ना हुई थी, तो अब क्या हो सकती थी? मेरी पूरी इद्दत आंसू बहा कर गुजरी थी। कई बार मेरी बच्ची मेरे गले लगकर अपने बाप को याद करते हुए रोई थी। हम दोनों ही एक दूसरे की गमख्वार थीं। इस बड़े सदमे की हालत में भी मेरी सास मुझे ताने देने से बाज नहीं आती थी। बार बार यही कहती थी कि तुम हनूस थी, तेरे कदम मेरे बेटे को खा गए। ना तो वो मुझे ठीक से खाने को देती और ना ही इसे मेरे गम का कोई एहसास था। मैं कैसे दिल पर जबर किए हुए थी, ये मैं ही जानती थी। इद्दत ख़त्म होते ही जब मैंने अपने शोहर की जायदाद से इनका हिस्सा मांगा, तो गोया एक तूफान ही खड़ा हो गया था। मुझे कुछ भी ना दिया गया और मेरी बेटी समेत धक्के मारकर घर से निकाल दिया गया। मैं रोती पीटती अपने बाप की दहलीज पर आ बैठी थी। मेरे वालिद बूढ़े हो चुके थे, वालदा हयात न थी। भाई तो बहुत अच्छा था, लेकिन भाभी बहुत तेज़ मिजाज की थी। एक पल मुझे और मेरी बेटी को बर्दाश्त न करती। मेरी बेटी ने अपने बाप के होते हुए शहजादियों जैसी जिंदगी गुजारी थी, और अब वो मेरे भाई की बच्चियों की उतरन पहनने पर मजबूर थी। ये सब देखकर मैं दिन रात सिलाई करने लगी, ताकि मेरा और मेरी बच्ची का बोझ किसी को ना उठाना पड़े। लेकिन इसके बावजूद भी मेरी भाभी ने मेरा जीना तो भर करके रख दिया था। मेरे वालिद बीमार रहने लगे थे। एक बार मेरे पास आकर बैठ गए। इनकी आंखों में आंसू देखकर मैंने इनसे वजह पूछी, तो कहने लगे कि ये औरत तुम्हें जीने नहीं देगी बेटा। मैं आज हूँ, कल नहीं। मैं चाहता हूँ कि तुम दूसरी शादी कर लो, इनकार मत करना। ये एक बूढ़े बाप की तुमसे इल्तिजा है। ये सुनकर मैं चुप सी हो गई। मैं मुश्किल अपने आंसू पर काबू पाकर मैंने कहा कि अब्बा, मैं अपनी बेटी को किसी हाल में नहीं छोड़ सकती, और कौन शख्स ऐसा होगा जो मेरी बेटी के साथ मुझे कबूल करे। मेरे वालिद कहने लगे कि इनके एक दोस्त ने एक रिश्ता बताया है। इस शख्स को इस बात पर कोई एतराज़ नहीं है। बेटी तुम अपने साथ ले जा सकती हो। मुझे दूसरी शादी की कोई तमन्ना न थी, बल्कि मेरी मजबूरी बन चुकी थी। अगर मुझे शोहर की विरासत का हिस्सा मिल जाता तो मैं सर छुपाने के लिए एक छत ही खरीद लेती, मेहनत मजदूरी करके अपना और अपनी बेटी का पेट पाल लेती। लेकिन मेरे ससुराल वालों की बेहिसी ने मुझे ये फैसला करने पर मजबूर कर दिया। मेरी शादी गफ्फार से हो गई। वो अपने बड़े भाई और भाभी के साथ रहता था। डबल पोर्शन का घर था। मेरी शादी होते ही मेरी जेठानी ने मुझे नीचे के पोर्शन की चाबी थमा दी। वो कहने लगी कि अब तुम अपना घर खुद संभालो। घर 3 कमरों पर मुश्तमिल था। मैंने अपनी बेटी को अलग कमरे में सुला दिया, लेकिन मेरे होश इस वक्त उड़े कि जब गफ्फार शराब के नशे में धुत मेरे कमरे में दाखिल हुआ। मैं इसे देखकर शशता सी रह गई थी। वो एक शराबी शख्स था। इसकी इस आदत की वजह से ही इसकी अब तक शादी न हुई थी।
कोई भी इसे अपनी बेटी को देने को तैयार न था। इस वक्त मुझे अपनी फूटी किस्मत पर रोना आया था। न जाने मेरी ज़िंदगी में आसूदगी थी भी कि नहीं। सुबह उठकर मैं फूट फूट कर अपनी किस्मत पर रोई थी। मेरी जेठानी मुझसे कहने लगी कि तुम चाहो तो वो सुधर भी सकता है, ऐसे अपना दिल बुरा मत करो। वो मुझे एक झूठी तसल्ली दे रही थी, वरना वो भी तो जानती थी कि नशे की आदी कभी नहीं छोड़ते। और रात भर शराब पीता रहता और दिन भर नशे में कमरे में पड़ा रहता था। चंद माह तो मेरा जेठ हमारे अखराजात बर्दाश्त करता रहा, लेकिन फिर मैंने सिलाई का सिलसिला शुरू कर दिया। गफ़ार का जब नशा टूटता और इसे शराब की तलब होती तो वो कुछ कमाने चला जाता, लेकिन इसके पैसे इसी के नशे में ही पूरे हो जाते थे। बस इसकी ये आदत थी कि वो मुझे और मेरी बेटी को कुछ नहीं कहता था। मैंने भी अपनी ज़िंदगी से समझौता कर लिया था। कभी कभी इसका जी चाहता कि घर के लिए कोई सामान ले आता, वरना मैं सिलाई करके ही अपने अखराजात पूरे करती थी। कुछ मेरा जेठ घर का राशन डाल देता। मेरा वक्त यूं ही गुजरने लगा था। मेरे जेठ का एक ही बेटा था जो स्कूल में पढ़ता था। इसी के स्कूल में मैंने अपनी बेटी को भी दाखिल करवा दिया। पहली बार मेरे होश इस वक्त उड़े जब मैंने कपड़े सिलाई करके कुछ ज़रूरी सामान लेने बाजार गई थी। मेरी गैर मौजूदगी में ही मेरा शौहर घर पर आ गया, पर यह पहला इत्तेफाक था कि मेरी बेटी घर पर इस वक्त अकेली थी, वरना मैं अपनी बेटी को अकेला कभी नहीं छोड़ती थी और ना ही इसे इसके सुतेले बाप के पास जाने देती थी। वो नशे का आदी शख्स था। इस शख्स से डर लगता था। वो इससे मेरे बारे में ही पूछ रहा था कि तुम्हारी माँ कहाँ गई है, क्योंकि मेरी बेटी इससे खौफ खाती थी, इसलिए बदहवास सी हो गई। मेरे साथ लगकर रोने लगी। मैंने इस दिन गफ़ार से सख्ती से बात की थी कि वो आज के बाद जोया के आसपास नजर न आए। वो मुझे खश्मगीन नज़रों से देखने लगा, कहने लगा कि वो मेरी भी ही बेटी ही है, मैं इसे बेटी ही समझता हूँ। मैंने कहा कि तुम शराब छोड़ दो, अपने होशो हवास में रहा करो, नशे में तो तुम्हें अपनी भी होश नहीं होती। वो मुझे गुस्से से देखने लगा और घर से बाहर निकल गया। इसके बाद मैं और भी एहतियात करने लगी थी। जोया को एक लम्हे के लिए भी अकेला नहीं छोड़ती थी। वक्त यूं ही गुजरने लगा। मेरी बेटी ने इम्तियाजी नंबरों से 10वीं का इम्तिहान पास किया था, जबकि मेरी जेठानी का बेटा भी इसी जमात में था, लेकिन पढ़ाई में इतना अच्छा न था। इसका C ग्रेड आया था। हालांकि उम्र में वो जोया से 2 साल बड़ा था, लेकिन पढ़ने में अच्छा न था, इसलिए इसकी क्लास में पढ़ता था। जब मेरे जेठ ने अपने बेटे का रिजल्ट देखा तो पढ़ाई छुड़वाकर अपनी दुकान पर ले गया। वक्त कुछ और आगे बढ़ा। मेरी बेटी ने 14 जमातें पास कर ली थी। वो बेहद खूबसूरत थी, इसलिए इसके बहुत अच्छे रिश्ते आने लगे। लेकिन जब वो मेरे शराबी शोहर को देखते तो नाक मुंह चढ़ाते हुए वापस लौट जाते। मैं ये सब देखकर दिल पर दाश्ता हो चुकी थी। इन्हीं दिनों मेरे जेठ जेठानी ने अपने बेटे आहत का रिश्ता मेरी जोया के लिए मांगा। मैं तो कुछ कह नहीं पाई, क्योंकि मैं इनके एहसानात के नीचे दबी हुई थी, क्योंकि मेरा शोहर कुछ खास कमाता न था और जेठ की परचून की दुकान थी। महीने भर का राशन वो ही हमारे घर में डाल देता था। बाकी अखराजात मैं खुद कपड़े सिलाई करके उठाती थी। आहत तालीम में बस मैट्रिक पास ही था, लेकिन बाप के साथ दुकान पर हाथ पटाने लग गया था। फिर मेरी बेटी का कहीं और रिश्ता भी मेरे शराबी शोहर की वजह से नहीं हो रहा था, इसलिए मुझे इस रिश्ते पर कोई एतराज़ भी न था। लेकिन जोया ने इनकार कर दिया, कहने लगी कि इसे आहत पसंद नहीं है। मैंने इसी बात को आगे रख कर इनकार कर दिया कि ज़िंदगी बच्चों ने गुजारनी है। जब मेरी बेटी का दिल ही नहीं मान रहा तो रिश्ता करने का क्या फ़ायदा। मेरे इनकार पर मेरी जेठानी का वक्ती तौर पर मूड ख़राब हो गया था, लेकिन जेठ ने कोई एतराज़ नहीं किया और वैसे ही मिलते रहे जैसे पहले मिलते थे। जेठानी का रवैया भी चंद दिनों में ठीक हो गया। अगर मैं अपने शराबी शोहर के साथ अब तक गुजारा कर रही थी तो वजह मेरे जेठ जेठानी थे, क्योंकि उन्होंने अब तक मेरी मदद की थी। इन्हीं दिनों जोया की दोस्त अपनी वालदा के साथ मेरे घर इसका रिश्ता मांगने आ गई। इन्हें मेरे शोहर की आदत का भी इल्म था, इसके बावजूद इन्हें कोई एतराज़ न था। मैं बहुत खुश हो गई, क्योंकि वो लड़का पढ़ा लिखा था और लोग भी बहुत अच्छे थे। मैंने अपने जेठ जेठानी को भी इस रिश्ते के बारे में बताया। मेरे जेठ ने खुश दिली का मुजाहिरा करते हुए मेरी बेटी को बेटी समझकर रिश्ता पक्का किया था। लेकिन जब से मेरी बेटी का रिश्ता पक्का हुआ था, मेरा शोहर मुझसे बात बात पर लड़ने झगड़ने लगा। हर वक्त जोया को घूरता रहता। मुझे इसके इस बदले रवैये की वजह समझ नहीं आई थी। आए दिन अब वो कभी खाना खाते हुए प्लेट ज़मीन पर पटक देता तो कभी कहता कि तू मेरा ख्याल नहीं रखती, दिन रात कपड़े सीती रहती है, तुझे बस अपनी इस बेटी की फिक्र है, तूने कभी मेरे साथ खुशी से वक्त नहीं गुजारा। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं अब तक तो वो ठीक था, लेकिन जब से जोया का रिश्ता तय हुआ था, इससे मसला क्या हुआ था।
میں نے آج تک زویا کے خرچے کے لیے اس سے 1 روپیہ نہیں مانگا تھا، لیکن وہ تھا کہ ہر وقت لڑنے جھگڑنے لگا تھا۔ میں اب تک صبر سے ہی وقت گزار رہی تھی۔ میں نے کمرے کا دروازہ کھولنا چاہا، لیکن وہ اندر سے لاک تھا۔ میرا دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا، لیکن دروازہ اندر سے نہیں کھلا۔ میں نے دروازہ اور زور سے بجایا تو دروازہ میرے اس نشئی شوہر نے کھولا۔ اسے اپنی بیٹی کے کمرے میں دیکھ کر میں سانس لینا بھول گئی تھی۔ جب میں کمرے میں گئی تو سامنے اپنی بیٹی کی اجڑی حالت دیکھ کر مجھے لگا کہ مجھ پر آسمان ہی ٹوٹ کر گر گیا ہو۔ میرا شوہر کمرے سے باہر نکلا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میرے دروازہ پیٹنے کی آوازیں اوپر تک گئی تھیں۔ وہ سب بھی نیچے آ گئے۔ میری بچی کی بربادی کسی سے چھپی نہیں رہ پائی تھی۔ میری جٹھانی بھی رونے لگی۔ میرے جیٹھ نے میرے شوہر کو بہت مارا کہ یہ اس نے کیا کر دیا تھا۔ رات کے اس پہر ہمارے گھر ہونے والے حشر نے پڑوسیوں کو بھی چونکا کر رکھ دیا۔ میرے جیٹھ نے چپ رہنے کا مشورہ دیا۔ وہ میرے شوہر کو گھر سے باہر نکال دیا، مگر شادی والے دن وہ لوگ بارات لے کر نہیں آئے۔ کہنے لگے کہ آپ لوگ ہمیں دھوکے میں رکھ رہے تھے۔ ہم تک خبر پہنچ گئی ہے کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ اس کے باپ نے کیا کیا ہے۔ مجھے 100% یقین تھا کہ میرے شوہر نے ہی یہ بات ان تک پہنچائی ہوگی، کیونکہ اس کی میری بیٹی پر غلط نگاہ تھی۔ وہ چاہتا ہی نہ تھا کہ اس کی شادی ہوتی، اسی لیے اس نے یہ سب کیا تھا۔ اور اب اس کے سسرال بھی خود جا کر بتا دیا کہ اس نے میری بیٹی کے ساتھ کیا کیا ہے۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ اپنے شوہر کا قتل ہی کر دوں۔ گھر میں مہمان موجود تھے جنہیں نہیں بھی معلوم تھا، انہیں اب پتہ لگ چکا تھا کہ میری بیٹی کے ساتھ کیا بیت چکی ہے۔ وہ اب بھی گم سم بیٹھی تھی۔ میرے جیٹھ نے کہا کہ میں زویا بیٹی کی عزت رکھوں گا۔ انہوں نے وہیں میری بیٹی کا نکاح اپنے بیٹے احد سے کروا دیا۔ ایسے نازک موقع پر جو ساتھ میرے جیٹھ جٹھانی نے دیا تھا، میں ان کے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل نہیں رہی تھی۔ میں نے ان کے بیٹے کے رشتے پر انکار کر دیا تھا اور آج اسی نے میری بیٹی کی عزت رکھی تھی، لیکن یہ بات بھی بہت دیر تک قائم نہیں رہی تھی۔ اصل راز تو کچھ اور ہی تھا۔ میری بیٹی رخصت ہو کر اوپر کے پوشن میں چلی گئی۔ پورے محلے میں میرے جیٹھ کی عزت اور بھی بڑھ گئی کہ اس نے ایسی لڑکی کو عزت دی اور اپنے گھر کی بہو بنایا جب اس کی بارات تک نہیں آئی۔ میری بیٹی بہت چپ چاپ سی رہنے لگی۔ مجھ سے اس نے اب بھی کوئی شکایت نہیں کی تھی۔ میں نے زویا سے پوچھا بھی کہ حد تو تمہارے ساتھ ٹھیک ہے، لیکن اس نے مجھے کوئی جواب نہ دیا اور چپ بیٹھی رہی۔ مجھے لگا کہ نیا نیا غم ملا ہے، شاید وقت کے ساتھ ساتھ وہ ٹھیک ہو جائے۔ لیکن 1 ماہ بعد ہی جب میری بیٹی حاملہ ہو گئی، لیکن احد نے اسے گھر سے نکال دیا تھا کہ وہ اس کے قابل نہیں ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ یہ رویہ کیسے میری بیٹی کے ساتھ رکھ سکتا ہے۔ میری بیٹی رو رہی تھی۔ میں اس سے احد کے رویے کی وجہ پوچھنے لگی، لیکن وہ کچھ نہیں بولی۔ میں نے اپنے جیٹھ جٹھانی سے بھی وجہ پوچھی، لیکن وہ خود پریشان تھے کہ احد ہر بات سے واقف ہوتے ہوئے کیوں ایسا کر سکتا ہے۔ میری بیٹی نے پورا عرصہ میرے گھر پر ہی گزارا۔ جب اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو اسی دن میرا شوہر گھر لوٹ آیا تھا۔ میری بیٹی نے جب اس شخص کو دیکھا تو بھپر گئی، اس کے پاس جا کر اس کا گریبان پکڑ لیا اور رونے لگی، کہنے لگی کہ تم نے میرے ساتھ کوئی گناہ نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ DNA کی رپورٹ سے ثابت ہو چکا تھا کہ میرے شوہر نے زویا کے ساتھ اگر بدکاری نہیں کی تھی تو کس نے کی تھی۔ میری بیٹی کے چپ کا قفل اس دن کھل گیا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ اسے بھی یہی لگا تھا کہ اس رات میرے کمرے میں گھپ اندھیرے میں اس کے ساتھ کھلونا کھیلنے والا اس کا سوتیلا باپ تھا، لیکن جب اس کی شادی احد سے ہوئی تو اس رات میری جٹھانی اسے اس کے کمرے میں بٹھا کر باہر چلی گئی۔ وہ سر جھکائے اپنے ہاتھوں کو بار بار بھینچ رہی تھی۔ تبھی دروازہ کھول کر احد کمرے میں داخل ہوا۔ زویا کو دیکھ کر مسکرایا اور اس نے اپنی جیب سے ایک سگریٹ نکال کر سلگا لی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کا دھواں پورے کمرے میں پھیل گیا۔ زویا نے سخت ناگواری سے ایک نظر اس پر ڈالی۔ وہ مجھے دیکھ کر طنزیہ مسکرایا تھا۔ مجھے اس کے اس رویے پر حیرت ہوئی تھی۔ ایسا کرنے کا آخر مقصد کیا تھا؟ وہ دھیرے دھیرے چلتا زویا کے قریب آیا اور بولا کہ یوں روایتی دلہنوں کی طرح سج سنور کر بیٹھنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اب اٹھو اور میرا بستر خالی کرو، مجھے بے تحاشا نیند آئی ہے۔ وہ سگریٹ کی کش لگا کر دھواں میری بیٹی کے چہرے پر اڑاتا انتہائی ناگواری سے بولا تھا۔ زویا کو اس کا ایسا رویہ شدید مشتعل کر گیا۔ ساتھ ہی ساتھ مجھے حیرت بھی ہوئی تھی کہ آخر احد میرے ساتھ ایسا رویہ کیوں رکھ رہا ہے۔ بظاہر تو وہ کافی معصوم لگتا تھا۔ وہ خاموشی سے بستر سے اٹھ کر چینج کرنے چلی گئی۔ جب واپس لوٹی تو پورے بستر پر احد آڑا ترچھا لیٹا ہوا تھا۔ اس نے خاموشی سے تکیہ اٹھایا اور صوفے پر جا کر لیٹ گئی۔
آج صبح ایک بار پھر زویا کی طبیعت بوجھل محسوس ہو رہی تھی۔ احد کمرے میں موجود نہیں تھا۔ وہ کمرے سے باہر آئی تو وہ کام پر کب کا جا چکا تھا۔ کچھ دیر بعد احد ایک بار پھر گھر آیا۔ وہ نشے سے چور لڑکھڑایا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ اسے نشے میں دیکھ کر زویا گھبرا گئی، کیونکہ اسے نہیں معلوم تھا۔ اسے غصے سے دیکھتا ہوا بولا، میں جانتا ہوں کہ تمہارے ساتھ یہ گندا کھیل کس نے کھیلا ہے، مگر میں ہرگز اس شخص کا نام نہیں لوں گا۔ وہ نشے میں بڑبڑا رہا تھا۔ میں چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا مطلب تھا اس کا؟ یہ بات ڈھکی چھپی تو تھی نہیں، پھر وہ یوں کیوں کہہ رہا تھا؟ میں ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ احد نے اسے دھکا دے کر کمرے سے باہر نکال دیا۔ رات کا پچھلا پہر چل رہا تھا، سب سو رہے تھے۔ وہ جس کرب سے گزر رہی تھی وہ صرف وہی جانتی تھی۔ اس نے خاموشی سے اپنے پوشن میں جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ بے آواز روتی اپنے کمرے سے چند قدم دور تھی کہ اسے اچانک آوازیں سنائی دی، جنہیں سن کر اس کی دھڑکن مزید تیزی سے دھڑکتی محسوس ہونے لگی۔ وہ آوازیں میرے جیٹھ جیٹھانی کی تھیں۔ وہ اپنے کمرے میں ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے۔ زویا ان کے کمرے کے باہر جا کر کھڑی ہو گئی۔ جو باتیں اس نے سنی تھی اس کے ہوش اڑ گئے تھے۔ وہ ساری سچائی جان گئی تھی۔ میرے جیٹھ جیٹھانی کی شروع سے ہی اس گھر اور جائیداد کے اوپر نظر تھی، اس لیے جیسا ہی میرا شوہر جوان ہوا اسے نشے کی لت میرے جیٹھ نے لگا دی، تاکہ کہیں وہ الگ دکان اور گھر کا مطالبہ نہ کر دے۔ میرا شوہر برا انسان نہیں تھا، لیکن نشے میں رہنے کا عادی ہو چکا تھا۔ اسی وجہ سے اس کا رشتہ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ مجھ سے میرے جیٹھ نے اس لیے اپنے بھائی کی شادی کروائی کہ میں پہلے سے بیوہ تھی اور ایک بچی کی ماں تھی۔ وہ مجھے جیسا بھی رکھتے میں چپ چاپ رہ لیتی، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ جو بوئے وہی کاٹنا پڑتا ہے۔ جس نشے کا عادی انہوں نے میرے شوہر کو بنایا، ان کا اکلوتا بیٹا بھی اسی نشے کا عادی ہو چکا تھا، لیکن یہ بات انہوں نے ہم پر ظاہر نہ ہونے دی۔ میری بیٹی کا رشتہ بھی اسی لیے مانگا کہ وہ بھی میری طرح صبر سے زندگی گزار لے گی، لیکن جب ہماری طرف سے انکار ہو گیا تو ہمارے سامنے وہ اچھے بن گئے، لیکن احد کے دل میں یہ بات بٹھانے لگے کہ اسے اپنی ریجیکشن کا بدلہ لینا چاہیے۔ میری بیٹی کی شادی سے 2 دن پہلے احد کو نشہ پلا کر میری بیٹی کے کمرے میں میری جیٹھانی نے ہی بھیجا تھا۔ گپ اندھیرے میں میری بیٹی یہ نہیں جان پائی تھی کہ اس کے ساتھ کس نے گناہ کیا، لیکن اس کی دبی سسکیاں سن کر میرا شوہر جو سین میں سو رہا تھا اٹھ کر اس کے کمرے کو کھٹکھٹانے لگا۔ اس وقت احد میری بیٹی کے ساتھ گناہ کر چکا تھا۔ وہ کمرے کا دروازہ کھول کر فوراً سے باہر نکل گیا۔ میرا شوہر بھی اس وقت نشے میں تھا، اس لیے سمجھ نہیں پایا کہ اندھیرے میں کون کمرے سے نکلا ہے۔ کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے احد نے دروازے کی نیب کے لاک کے بٹن کو دبایا اور دروازہ بند کر دیا تاکہ یہ لگے کہ میرے شوہر نے دروازہ لاک کیا ہے۔ اسی وقت میں دروازے کے پاس پہنچ گئی تھی، اور جب میں نے اپنے شوہر کو دیکھا تو یہ سمجھی کہ اس نے یہ سب کیا ہے۔ پھر لڑکے والوں کو بھی انہوں نے ہی فون کر کے یہ بات بتائی، اور مجھ پر احسان جتانے کے لیے میرے جیٹھ نے اپنے نشئی بیٹے کی شادی میری بیٹی سے کر دی۔ میری بیٹی نے بچے ہونے کا انتظار کیا اور رپورٹ سے سچ ثابت کر دیا، اور پولیس کو بلوا کر احد اور اس کے والد کو گرفتار کروا دیا، کیونکہ ایسے لوگوں کی معافی نہیں ہونی چاہیے۔